अस्सलाम वालेकुम जी। आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। लॉन्ग टाइम नो सी, 4-5 दिन हो गए कि वीडियो अपलोड नहीं किए, बट टुडे इट्स फाइनली अप हियर। अच्छा जी, तो आज मैं आप लोगों के साथ ना ये फ्लॉलेस कॉन्टोर का जो ये गुआशा और जेड रोलर है ना, इसको एक्सप्लेन करने वाली हूँ। उसका रिव्यू भी करूँगी, इसकी रियलिटी भी बताऊँगी और इसको यूज़ करने का थोड़ा सा तरीका भी बताऊँगी। तो अभी से कुछ मंथ्स पहले ये गुआशा स्टोन और जेड रोलर बहुत ज़्यादा ट्रेंड में थे। एवरीवन वाज टॉकिंग अबाउट इट, इन्फ्लुएंसर्स जो बाकी जो ब्लॉगर्स वगैरह हैं। एंड एज यूजुअल आई एम वेरी लेट टू द ट्रेंड। मैंने ये अभी कोई 1-1.5 महीने पहले से इस्तेमाल करना स्टार्ट किया है। बाय द वे, आई गॉट दिस वन फ्रॉम जुमलाना कलेक्शन _123। ये इंस्टाग्राम पेज है, वहाँ से आपको ये मिल जाएगा। आपको ख़रीदना हो तो वहाँ से देख लेना। ये इस इंस्टाग्राम पेज का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी। इट्स अ स्मॉल बिजनेस जो कि एक फ़ीमेल चला रही हैं, तो आप ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा उनको। अगर आपको बाय करना हो तो वहाँ से कर लीजिएगा। अच्छा जी, तो खैर फाइनली कमिंग बैक टू द वीडियो। तो दिस इज़ द बॉक्स। ये आप देख लो, कार्डबोर्ड का बॉक्स है। साइड से बैग वगैरह से मैं दिखा रही हूँ। अब अंदर से ये मैं निकाल के दिखाती हूँ जो मेन चीज़ है। तो यस, दिस इज़ जेड रोलर एंड गुआशा स्टोन। बेसिकली ये एक पत्थर होता है और इससे आप अपने फेस को ना मसाज करते हो, फेस को स्कल्प्ट करने के लिए, एक शेप देने के लिए। जैसे जॉ लाइन होती है बड़ी मज़े की, जो शार्प सी होती है, और चीक बोन्स आपने देखा होगा मॉडल्स वगैरह के, काफ़ी शार्प होता है फेस वगैरह। फेस पे फैट नहीं होता बेसिकली। तो वो जो मॉडल्स वगैरह होती हैं वो बेसिकली मसाज करती हैं। आप अपनी उंगलियों से भी कर सकते हो, बट वो थोड़ा सा मुश्किल होता है। आसानी के लिए ये आपके पास गुआशा स्टोन होता है, जेड रोलर भी काम आता है। अच्छा जी, तो ये मैंने आपको बता दिया, ये एक पत्थर होता है जो कि मसाज करने के काम आता है, आपके फेस को शेप देने के लिए, स्कल्प्ट करने के लिए, फेस फैट को रिमूव करने के लिए। अच्छा, पहले आपको मैं बताती हूँ गुआशा स्टोन के बारे में, क्योंकि ऑनेस्टली स्पीकिंग ये मिरेकलस चीज़ है। सिर्फ 1-1.5 हफ्ते के कंसिस्टेंट इस्तेमाल से आपके फेस की शेप बहुत चेंज हो जाती है, काफ़ी अच्छी शेप आ जाती है। अच्छा जी, गुआशा जो स्टोन होता है इसका मैं बेसिकली पहले आपको बेनिफिट बता देती हूँ। ये जो है ना, आपके फेस पे जो मसल टेंशन होती है ना, उसको रिलीव करता है। आपकी जो फेस पे फाइन लाइंस और रिंकल्स आने लग जाते हैं उसको जल्द अज जल्द ख़त्म करता है। इसके अलावा आपकी स्किन को लिफ्ट करता है, पफिनेस वगैरह को ख़त्म करता है, ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छी करता है। बेसिकली ओवरऑल बेहतरीन चीज़ है। एक तो आपका फेस भी स्कल्प्ट हो जाएगा, काफ़ी अच्छी शेप, शार्प मॉडल जैसी शेप आ जाएगी, पफिनेस ख़त्म हो जाएगी, आपकी ब्लड सर्कुलेशन अच्छी हो जाएगी और रिंकल्स वगैरह भी नहीं आएंगे। इनफैक्ट एंटी एजिंग के लिए तो ये बहुत ज़्यादा माना जाता है इन चाइना एंड कोरिया। मतलब चाइनीज़ एंड कोरियन वुमेन स्वेयर बाय दिस स्टोन। स्पेशली वहाँ पर तो वैसे ही फेस मसाज का काफ़ी ट्रेंड है, काफ़ी वो लोग मानते हैं इस चीज़ को। आपने देखा ही होगा, ये जो चाइना या कोरिया में जो 50-60+ एज की भी होती हैं, उनकी भी स्किन इतनी अच्छी होती है, इतनी टाइट और लिफ्टेड होती है जैसे बस वो 20-25 साल की हों। तो ये मसाज का उनका एक सीक्रेट है जो कि यूज़ किया जाता है वहाँ। अच्छा, अब इसको यूज़ करना जो है ना, ऐसा नहीं है कि आपको मैंने 1-1.5 हफ्ता बोल दिया तो आपको मिरेकल दिख जाएगा। मैंने बोला 1-1.5 हफ्ते में आपको डिफरेंस नज़र आएगा। अदरवाइज़ इट इज़ अ स्लाइटली टाइम टेकिंग प्रोसेस। आपको थोड़ा सा सब्र तहम्मुल से इसको इस्तेमाल करना होगा, लेकिन फेस काफ़ी अच्छी सी शेप ले आएगा। अच्छा, नाउ यू गाइज मस्ट बी थिंकिंग कि इसको कब यूज़ करना है, कितनी देर तक यूज़ करना है। तो देखें, इसको मैं रिकमेंड करूँगी आप दिन में कम से कम भी ना 2 बार इस्तेमाल करो। हो सके चलो 1 बार कर लो अगर टाइम की कमी है, लेकिन एक मॉर्निंग स्किन केयर में, नाइट स्किन केयर में, दोनों में मसाज करना है और 5 से 10 मिनट के लिए करना है, तभी आपको इफेक्टिव रिजल्ट्स दिखेंगे। अच्छा, अभी मैं आपको थोड़ी गाइड और इंस्ट्रक्शन दे रही हूँ उसको इस्तेमाल करने के हवाले से, मतलब प्रॉपर तरीका बता रही हूँ, तो उसको आप ध्यान में रखना। सबसे पहले तो जब भी आप ये यूज़ करोगे तो प्रीवियसली यूज़ किया हुआ ऐसे ही उठा के मत यूज़ कर लेना। इसको क्लीन करना है, पहले टिश्यू पेपर से साफ़ करना, फिर उसके बाद कोई माइल्ड सा सोप हो या कोई फेस वॉश हो, उससे इस गुआशा स्टोन को साफ़ करना, फिर इसको इस्तेमाल करना। इसके अलावा डोंट यूज़ इट ऑन ड्राई स्किन। बहुत बड़ी गलती है, मतलब पाप है ये तो बिल्कुल। आपको पहले अपने फेस पे कोई फेशियल ऑयल लगाना है ताकि एक लुब्रिकेंट आ जाए, आपकी एक सरफेस रेडी हो जाए इसको स्ट्रोक करने के लिए, मसाज करने के लिए। ड्राई स्किन पे करोगे तो ईजिली मसाज ही नहीं कर पाएगा। अच्छा, फेशियल ऑयल ना मैं ये ऑलिव नेचुरल्स के यूज़ करती हूँ। एक तो जी मुझे ये एलोवेरा वाला काफ़ी पसंद है। इसके अलावा जी आलमंड ऑयल भी सही रहेगा, अगर वो अवेलेबल है तो वो इस्तेमाल कर लो आप। सबसे ज़्यादा ना मैं ये वाला ऑरेंज ऑयल यूज़ करती हूँ, क्योंकि मुझे पता है इसमें विटामिन सी है, स्किन को ब्राइट करेगा, ग्लो लेके आएगा। और जब हम मसाज करते हैं ना गुआशा से, तो वो जो प्रोडक्ट हमने लगाया होता है वो स्किन में अंदर तक एब्जॉर्ब होता है। तो अच्छा, डबल फ़ायदा हो जाएगा, मसाज भी हो जाएगा और विटामिन सी भी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाएगा। इसके अलावा जी डोंट यूज़ इट परपेंडिकुलरली, थोड़ा सा टिल्ट करके इस्तेमाल करना है। परपेंडिकुलरली मतलब बिल्कुल खड़ा सीधा करके यूज़ नहीं करना है, मतलब तकरीबन 15 डिग्री तक, यानी कि थोड़ा ज़्यादा इसको टिल्ट करके, घुमा के, थोड़ा सा इसको फ्लैट पोजीशन में करके फिर इस्तेमाल करना है। इसके अलावा मेक श्योर टू यूज़ इट ऑन नेक टू। अक्सर हमने देखा है खाली फेस मसाज कर रहे होते हैं तो फेस तो लिफ्ट हो जाता है, लेकिन हम ये नोट नहीं करते हैं सबसे पहले रिंकल्स आना शुरू ही गर्दन पे होता है, तो गर्दन पे इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। अच्छा जी, अब ये जो गुआशा स्टोन है ना, इसका मैं आपको थोड़ा सा स्ट्रक्चर समझाने लगी हूँ। तो आप इसकी शेप एक दफ़ा गौर से देख लो किस तरह की है। इसका जो फ्लैट वाला जो कर्व है ना, जो अंदर की तरफ मुड़ा हुआ है थोड़ा सा, ये वाला आपने अपनी गर्दन पे, चीक्स पे और फॉरहेड पे इस्तेमाल करना है, मसाज करना है।
اور اس کے جو اوپر والا یہ جو کرو بنے ہوئے نا، 2 اس کے جو کرو بنے ہوئے ہیں، یہ آپ نے اپنی جو لائن، چیک بون اور براؤ بون پہ استعمال کرنا ہے. اور ہر اسٹروک کے اینڈ میں آپ نے وہاں پہ پریشر ڈالنا ہے اسکن پہ تھوڑا سا. اس سے آپ کی جو لمفیٹک ڈرینیج ہوتی ہے وہ امپروو ہوتی ہے اور بیسکلی آپ کی بلڈ سرکولیشن اچھی ہو جاتی ہے. اور میں اگین ریپیٹ کر رہی ہوں، بالکل کھڑا کر کے استعمال نہیں کرنا ہے، تھوڑا سا اس کو فلیٹ رکھنا ہے، تھوڑا سا نیچے کی طرف رکھنا ہے، تھوڑا ڈگری اس کی گھما کے رکھنی ہے. صحیح ہے. اچھا جی، اس کے علاوہ آپ نے ہر پارٹ پہ تقریباً 5 اسٹروکس دینا ہے. یعنی جیسے جب آپ گردن کے نیچے والے پارٹ سے اوپر چن تک اس کا مساج کرو گے نا، تو کم سے کم 5 دفعہ کرنا. پھر آپ اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ پہ جانا. جیسے آپ کی جو لائن ہے تو آپ نے اگین اس کو 5 بار کرنا ہے. چیک پہ کرو گے تو اگین 5 بار کرنا. اچھا، اب مجھے پتہ ہے آپ کو تھوڑا سا ایکسپلین صحیح سے نہیں کر پاؤں گی میں کہ مساج کس طرح کرنا ہے. اس کے لیے دیکھیں، میں آپ کو ریکمینڈ کروں گی آپ یوٹیوب پر جا کر نا سرچ کر لیں کہ ہاؤ ٹو یوز اے گوشا اسٹون، یا گوشا اسٹون کے مساج کے اسٹروکس کیا ہوتے ہیں. میں 1-2 ویڈیوز کے لنک بھی اٹیچ کر دوں گی، آپ وہ ٹیوٹوریل فالو کر لینا. اب کیونکہ ظاہر ہے میں خدا کے کر کے نہیں دکھا سکتی ورنہ بہت ایزی ہو جاتا. اچھا، اس کے علاوہ اب میں اگر اس کے فائنل ریویو شیئر کروں، کیونکہ میں نے اس کو 1.5 مہینے تک ریگولرلی یوز کیا. رمضان میں 1 دفعہ ہاں اسکپ ہو گیا تھا مجھ سے، بٹ اسٹل مائی کنکلوژن از کہ اٹ ورکس پریٹی ویل. بہت اچھا کام کرتا ہے یہ، آپ کے فیس کو کافی اچھی شیپ دے دیتا ہے. میں نے اس کو 2-3 دفعہ کے یوز میں بھی ڈفرینس کافی دیکھا ہے. مطلب فیس کا جو فیٹ ہوتا ہے وہ تھوڑا سا مجھے ایسا لگا ہے کہ کم ہوا ہے، یا تھوڑی شیپ آئی ہے. ظاہر ہے اتنا اسٹرانگلی اگر آپ مساج کرو گے تو اسکن میں فرق تو آئے گا. تو میری طرف سے 110% ریکمینڈیڈ ہے. ٹرائی کریں اس گوشا اسٹون کو، مساج یور اسکن. انشاءاللہ آپ کے فیس پہ کافی ویزیبل اور اچھے ڈفرینس ملیں گے آپ کو. چلو جی، ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ جیڈ رولر. جیسے کہ اس کا نام ہے رولر، یہ آپ کو اپنے اسکن پہ رول کرنا ہوتا ہے. اچھا، اس کے بینیفٹس کیا ہوتے ہیں؟ فرسٹ آف آل، اس کو استعمال کرنے سے، اس سے اپنے اسکن کو رول کرنے سے، مساج کرنے سے آپ کی اسکن پہ جو بلڈ سرکولیشن ہوتی ہے وہ اچھی ہوتی ہے. اور بلڈ سرکولیشن اچھی ہونے سے پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ آپ کی اسکن میں سارے نیوٹرینٹس ایزیلی ڈسٹریبیوٹ ہوتے ہیں، تو آپ کی اسکن کافی اچھی ہو جاتی ہے ہر طریقے سے. اس کے علاوہ آپ کے اسکن پہ سے پفنس کو ریڈیوس کرتا ہے، اور جو آپ کے اسکن مسلز ہوتے ہیں ان کو ریلیکس کرتا ہے. اور جو بھی ہم پروڈکٹ لگا رہے ہوتے ہیں نا، اس کو بہت اچھے سے ابزارب کراتا ہے. مطلب 10 ٹائمز ڈیپر اس کو آپ کے اسکن میں ابزارب کراتے ہیں، تو آبویسلی آپ کو ریزلٹس اچھے ملتے ہیں. اچھا، اس کو یوز کیسے کرتے ہیں؟ تو بیسکلی آپ جب اپنے اسکن کے روٹین کر رہے ہوتے ہو نا، جیسے کہ فیس واش کیا، ٹونر لگایا، جب ہم سیرم لگاتے ہیں، تو اس طرح کے جو پروڈکٹس ہوتے ہیں جس میں ایکٹیو انگریڈینٹس ہوں یا جو آپ کے اسکن کو بینیفٹ پہنچا رہے ہو، جیسے نیاسینامائڈ ہو، ہیلورونک ایسڈ ہو، سیلیسائلک ہو، گلائکولک ہو، تو ان سب کو لگانے کے بعد اگر ہم اس جیڈ رولر سے اپنے اسکن کو رول کریں، مساج کریں نا، تو وہ انگریڈینٹ آپ کی اسکن کی ڈیپر لیئر میں بہت جلدی ایبزارب ہو جاتا ہے. تو obviously اس کے ریزلٹس بھی آپ کو ایز کمپیئر ٹو نارمل بہت جلدی دکھنے لگتا ہے. مطلب اگر بنا اس کو یوز کیا آپ کو 3 ہفتے میں ریزلٹس ملیں گے، تو اس کو یوز کرنے کے بعد 2 ہفتے میں دکھیں گے، کیونکہ obviously سی بات ہے نا، وہ ہمارے اسکن میں کافی اچھے سے ایبزارب ہو جاتا ہے. اچھا، میں کیا کرتی ہوں، اس کو استعمال کرنے سے پہلے ریفریجریٹر میں رکھ دیتی ہوں تاکہ ایک دم یخ ٹھنڈا ہو جائے. پھر بہت مزہ آتا ہے اسکن پہ، کافی کولنگ افیکٹ ملتا ہے. اچھا، اس کا جو یہ بڑا والا پارٹ ہے نا، جو بڑا والا رولر ہے، یہ آپ کے مطلب پورے فیس کے لیے ہے. جیسے کہ آپ کے چیکس ہیں، آپ کی جو والی سائڈ ہے، اور آپ کا فور ہیڈ ہے، یہ سب. اور باقی جو یہ چھوٹا والا رولر ہے، یہ انڈر آئی اور اپر آئی کے لیے میں یوز کرتی ہوں. جب صبح ہم اٹھتے ہیں تو کافی پفینس ہوتی ہیں ہمارے آئی پہ، آئی بیگس بنے ہوئے ہوتے ہیں انفیکٹ. تو اگر آپ اس پہ ہی ٹھنڈا لگاؤ گے ڈائریکٹلی بنا کچھ لگائے، تو بھی آپ کی پفینس وہ چلی جائے گی. اگر میں اپنے یوز کا طریقہ بتاؤں تو میں اس کو مارننگ اور نائٹ دونوں اسکن کے روٹین میں یوز کر رہی تھی. جیسے سیرم لگانے کے بعد، آج کل میں وٹامن سی سیرم یوز کر رہی ہوں گارنیئر کا، اور کبھی دن میں ہیلورونک ایسڈ بھی یوز کر لیتی ہوں. تو جب بھی میں یہ سیرم لگاتی ہوں نا، تو ان کو لگانے کے بعد میں اس کو ذرا رول کرتی ہوں، اپنے اسکن کو مساج کرتی ہوں اپورڈ ڈائریکشن میں. تو یہ اچھے سے ابزارب ہوتا ہے اسکن پہ، گلو کافی اچھا آ جاتا ہے. گلو تو انسٹنٹلی آ جاتا ہے، اور مجھے بھی اچھا لگتا ہے، مطلب ٹھنڈا فیل ہوتا ہے. تو یہ ہے جس کا یوز اور بینیفٹس آپ کو بتا دی ہیں. اب اگر میں اپنا آنیسٹ اوپینین بتاؤں تو دیکھیں، ایز کمپیئر ٹو گوشا یہ کوئی اتنا بڑا میریکل نہیں ہے. یعنی آپ اسے بس اپنا پروڈکٹ جو ہے وہ ابزارب کرانے کے لیے یا پھر اسکن پفنس ریڈیوس کرنے کے لیے یوز کر رہے ہوتے ہو. تو اگر یہ نہ بھی ہو تو آئی گیس اتنا کوئی بڑا پرابلم نہیں ہے، آپ کا کام چلے گا. ٹھنڈی چمچ بھی ایسے ہی کام کرتی ہے، اگر آپ اسپون کو رکھ دو فریج میں اور پھر یوز کرو تو اس سے پفنس وغیرہ چلی جاتی ہے. لیکن اسٹل اٹس کول ٹو ہیو اٹ، کافی کول سا آپ کا اسکن کیئر گیجٹ ہے. اچھا، میں شیٹ ماسک جب لگا لیتی ہوں نا، تو میں اس کو ضرور یوز کرتی ہوں. شیٹ ماسک کے بعد مجھے ایسا لگتا ہے اس کو یوز کرنے سے شیٹ ماسک کے ریزلٹس ڈبل ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ جو بھی ایسنس سیرم جو لکوڈ ہوتا ہے نا ہمارے سیرم کی شیٹ میں، وہ اچھے سے اسکن میں ابزارب ہو جاتا ہے. تو یس، یہ تھا جی میرا آج کا ریویو، جو کہ میں نے کیا ہے جیڈ رولر پہ اور گواشا پہ. دونوں کا آنیسٹ والا اوپینین جو میرا آنیسٹ ریویو تھا میں نے شیئر کر دیا، یوز کا طریقہ بتا دیا، بینیفٹس بتا دیے. تو آئی ہوپ آپ کی ہیلپ ہوئی ہوگی. اگر آپ ٹرائی کر چکے ہو تو کامنٹ میں اپنے ریویوز شیئر کرنا، اور نہیں کیا ہے تو ٹرائی کر کے مجھے ضرور بتانا کیسا لگا ہے. سو یا دیٹ واز اٹ فار ٹوڈیز ویڈیو. اللہ حافظ، اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. بائے بائے.